अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डिस्कवर दी वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान की तारीख़ का अहम हिस्सा बनने वाली एक अजीम दास्तान जो आज भी यहूदियों को अफसरदा कर देने के लिए काफ़ी है, वो है जंगे योम किपुर। जी हाँ दोस्तों, ये उन दिनों की बात है जब अरब इसराइल के दरमियान चौथी जंग का आगाज़ 6 अक्टूबर सन 1973 को हुआ। मिस्र और शाम ने बैक वक्त यहूदियों के मजहबी त्यौहार कपूर के दिन इसराइल पर हमला कर दिया। यूँ ये जंग 20 रोज़ तक जारी रही और उस वक्त बंद हुई जब अक़वाम मुत्तहिदा ने इसमें मुदाखलत की। ख़वातीन और हज़रात, इस जंग के शुरू होने का सबब यह था कि चूँकि नहर स्विज़ को मिस्र की मईशत में बुनियादी अहमियत हासिल थी, लेकिन ये नहर जंग में इसराइली कब्ज़े के बाद से बंद पड़ी थी। लिहाजा आमदनी के इस ज़रिए से महरूम हो जाने के बाद मिस्र को सऊदी अरब, कुवैत और लीबिया की इक़्तिसादी इमदाद पर इन्हिसार करना पड़ रहा था। अब इस मसले को हल करने के लिए मिस्र के सदर अनवर सादात ने यह पेशकश की कि अगर इसराइली नहर के मशरकी साहिल से वापस हो जाएं तो नहर स्विज़ खोल दी जाएगी। लेकिन अनवर सादात का ये मुतालबा तस्लीम ना किया गया, जिस पर मिस्र ने हमले का फ़ैसला कर लिया। मिस्री अफवाज ने नहर पार करके इसराइली फ़ौजियों को मशरकी साहिल से बेदखल कर दिया। सामीन ग्रामी, इस जंग की ख़ास बात यह थी कि इसका आगाज़ यहूदियों के त्यौहार योम किपुर के मौका पर हुआ। यहूदियों के लिए निहायत अहमियत का ये दिन तशरा महीने के 10वें दिन मनाया जाता है, जो कि अमूमन सितंबर या अक्टूबर में आता है। यहूदी इसे अशरतुत तौबा भी कहते हैं और अपने गुनाहों की तौबा के लिए दिन के इख्तिताम पर एक लंबा रोज़ा रखते हैं, जो योम किपुर की शाम सूरज डूबने पर शुरू होता है और अगले दिन सूरज गुरूब होने पर खोला जाता है। नाज़रीन, यहूदियों के मुताबिक इस त्यौहार का मकसद साल भर की तौबा करना होता है। लिहाजा अशरतुत तौबा के दौरान हर कोई एक दूसरे से माफ़ी मांगता है, जबकि आइंदा साल में नेकियां करने और गुनाह से परहेज़ करने का इरादा करते हैं। योम किपुर के रोज़े में खाने पीने और अज़वाजी ताल्लुकात से परहेज़ किया जाता है। इसके अलावा रोज़मर्रा के कामों से भी परहेज़ किया जाता है, क्योंकि इनका तमाम वक्त इबादत गाहों में गुजरता है। नाज़रीन ग्रामी, इन सब मामलात के पेश नज़र यहूदी इस दिन को निहायत एहतराम से देखते हैं। लिहाजा अगर इस दिन की इबादत के दौरान ही इन्हें जंग जैसा मसला दरपेश हो जाए तो इनके नफ्स इन्हें अपनी इबादत और इस्तग़फ़ार कबूल ना होने पर और ज़्यादा बेचैन रखते हैं। और यही मामला उस वक्त भी पेश आया जब मिस्र और शाम ने अचानक जज़ीरा नुमा सीना और जुलान की पहाड़ियों पर हमला कर दिया। जज़ीरा नुमा सीना पर इसराइल ने 1967 में जंग के दौरान कब्ज़ा कर लिया था। सबसे अहम बात उस वक्त हुई जब जंग के दौरान पाकिस्तान ने मिस्र और शाम की मदद के लिए 16 हवाबाज मशरिक़े वस्ता भेजे, लेकिन इनके पहुँचने तक मिस्र जंगबंदी कर चुका था। तहम शाम अभी भी इसराइल से हालत जंग में था, इसलिए 8 पाकिस्तानी हवाबाजों ने शाम की जानिब से जंग में हिस्सा लिया। पाकिस्तान के फ़्लाइट लेफ्टिनेंट सतार अलवी योम किपुर जंग में पाकिस्तान के पहले हवाबाज थे, जिन्होंने इसराइल के एक मिराज तैयारे को मार गिराया। इसराइली सरहद पर गुलान के पहाड़ी सिलसिले में PAF के एक पायलट की झड़प इसराइल के पायलट से हुई थी। फ़्लाइट लेफ्टिनेंट सतार अलवी ने इसराइल का जंगी तैयारा तबाह कर दिया। दोस्तों, इस वाक़े को एक पाकिस्तानी पायलट कैप्टन हुसैनी, जो कि जंगी मनाजिर और जहाज़ वगैरह की पेंटिंग करने में खासे मशहूर थे, वो कहानी सुनाते हुए बताते हैं कि गुलान के पहाड़ी सिलसिले में PAF के एक पायलट की झड़प इसराइल के पायलट से हुई। उस वक्त एक दोस्त मुल्क को पाकिस्तान की मदद दरकार थी, क्योंकि वो जंग की हालत में था। पाकिस्तानी पायलट की कामयाबी का तज़किरा करते हुए उन्होंने मज़ीद बताया कि इस वाक़े में फ़्लाइट लेफ्टिनेंट सतार अलवी ने इसराइल का जंगी जहाज़ तबाह कर दिया, जबकि इसराइली एयरफोर्स का पायलट कैप्टन लूथस जहाज़ से निकलने में कामयाब हो गया। ताहम शाम की फ़ौज ने इसको गिरफ्तार करके जंगी कैदी बना लिया था। नाज़रीन मोहतरम, इस इसराइली पायलट का हेलमेट शाम की एयरफोर्स ने रख लिया था, जबकि इसकी वर्दी फ़्लाइट लेफ्टिनेंट सतार अलवी को बतौर तोहफ़ा दी गई थी। इसके अलावा शाम का फ़ौजी एजाज़ भी पाकिस्तानी पायलट को दिया गया था, जबकि इसराइली पायलट की ये वर्दी अब भी पाक फ़िज़ाइया के म्यूज़ियम में मौजूद है और आम शहरी भी इसको देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, पाकिस्तानी हवाबाजों ने इसराइल के 8 तैयारे तबाह किए, जबकि पाकिस्तान का कोई जानी या माली नुकसान नहीं हुआ। ये पाकिस्तानी हवाबाज 1976 तक शाम में मौजूद रहे और शाम के हवाबाजों को जंगी तरबियत देते रहे। इनके अलावा पाकिस्तानी पायलट्स ने इसराइली तोपखाने को तबाह करने के अलावा रहनुमाई फराहम करने वाली परवाज़ें भी की और कई ऐसे कारनामे सर अंजाम दिए जो आज तक इसराइलियों की रूह को तड़पाते हैं।
خواتین حضرات، کہا جاتا ہے کہ اگرچہ 24 اکتوبر کو جنگ بندی سے پہلے اسرائیلی فوج نے جوابی حملہ کر کے نہر کے جنوبی مغربی کنارے پر 300 مربع میل پر مشتمل مصری علاقے پر قبضہ کر لیا تھا، لیکن مذاکرات کی میز پر اسرائیل کو ناکامی ہوئی اور اسے نہ صرف نو مفتوحہ علاقہ چھوڑنا پڑا بلکہ ستمبر 1975 میں ایک معاہدے کے تحت اسرائیلی جزیرہ نما سینا کے 2500 مربع میل کے علاقے سے بھی محروم ہو گیا۔ اس طرح مصر نے 27 سال کی کشمکش کے بعد پہلی مرتبہ اسرائیل کے مقابلے میں ایسی کامیابی حاصل کی جس نے 1967 کی شرمناک شکست کی جزوی طور پر تلافی کر دی۔ لہٰذا انور سادات نے مصر کا قومی دن 23 جولائی کی بجائے 6 اکتوبر مقرر کر کے اس شاندار کامیابی کو یادگار دن بنا دیا، اور ساتھ ہی 1975 میں نہر سوئز بین الاقوامی جہاز رانی کے لیے کھول دی گئی۔ یوں اس سے ہونے والی آمدنی سے مصر اربوں کی مالی امداد کی محتاجی سے آزاد ہو گیا۔ لیکن دوستو، یہاں اہم بات یہ تھی کہ امریکہ نے ہمیشہ کی طرح اپنے مقاصد کے لیے دوسروں کو استعمال کرنے کی روش کو اختیار کیے رکھا اور پس پردہ اسرائیل کی بھرپور مدد کی، کیونکہ 1967 کے بعد امریکیوں نے اسرائیل کو ایک نئی نگاہ سے دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ لیکن دوستو، مورخین کے مطابق جنگ یوم کپور میں اگر امریکہ پس پردہ اسرائیل کی بھرپور امداد نہ کرتا تو فلسطین کا مسئلہ حل ہو چکا تھا۔ لیکن فتنوں کی جڑ رکھنے والے امریکہ کو اس سے تھوڑا امن ہوتا دکھائی دے رہا تھا، لہٰذا بدامنی کا علمبردار یہ ملک پوری کوشش کر کے اسرائیل کا ساتھ دیتا رہا اور ہر طرح سے لیس اپنے طیارے بردار بحری جہاز جزیرہ نما سینا کے شمال میں بحیرہ روم میں اتارتا رہا۔ اب چونکہ وہاں مصری فوج موجود نہ تھی کیونکہ اسے جغرافیائی لحاظ سے کوئی خطرہ نہ تھا، لیکن اپنے دور حکومت میں جمال عبد الناصر نے ہر جوان کے لیے 3 سال کی ملٹری ٹریننگ لازمی کی تھی، اور وہ اس وقت کام آئی جب پورٹ سعید کے شہریوں نے اسرائیلی کمانڈوز کا بے جگری سے مقابلہ کیا اور انہیں شہر میں داخل نہ ہونے دیا۔ اب امریکہ نے جب ہر طرف سے شکست ہوتے دیکھی تو روس اور اقوام متحدہ کے ساتھ مل کر اقوام متحدہ کی قرارداد 338 کے ذریعے جنگ بندی کرا دی۔ اس جنگ میں اسرائیل کے 2656 فوجی ہلاک اور 7250 زخمی ہوئے، جبکہ 400 ٹینک تباہ ہوئے اور 600 کو جزوی نقصان پہنچا۔ اس کے علاوہ اسرائیل کے سرکاری اعداد و شمار کے مطابق مصری افواج نے اسرائیل کے 102 طیارے مار گرائے۔ خواتین حضرات، اس جنگ کی بہت سی کامیاب یادگار کے علاوہ ایک یہ بھی تھی کہ جنگ کے دوران شاہ فیصل مرحوم نے ایک دلیرانہ فیصلہ کرتے ہوئے تیل کی پیداوار کو بند کر دیا تھا۔ ان کا یہ مشہور قول کہ ہمارے آباء و اجداد نے اپنی زندگیاں دودھ اور کھجور کھا کر گزار دی تھیں، آج اگر ہمیں بھی ایسا کرنا پڑ جاتا ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، بہت شہرت کا باعث بنا، جو کہ تاریخ میں اپنی ہی ایک منفرد حیثیت رکھتا ہے۔ دوستو، شاہ فیصل مرحوم کا یہ فیصلہ امریکہ کے لیے ایک کاری ضرب کی حیثیت رکھتا تھا، جس کو تبدیل کرنے کی ہر امریکی تدبیر ناکام ہو رہی تھی۔ اس وقت کے امریکی وزیر خارجہ نے شاہ فیصل مرحوم سے 1973 میں اسی سلسلے میں جدہ میں ایک ملاقات کی، لیکن تیل کی پیداوار کو دوبارہ شروع کرنے میں قائل کرنے کی ناکامی کے بعد کسنجر نے گفتگو کو ایک جذباتی موڑ دینے کی کوشش کرتے ہوئے شاہ فیصل سے کہا کہ اے معزز بادشاہ، میرا جہاز ایندھن نہ ہونے کے سبب آپ کے ہوائی اڈے پر ناکارہ کھڑا ہے، کیا آپ اس میں تیل بھرنے کا حکم نہیں دیں گے؟ دیکھ لیجئے کہ میں آپ کو اس کی ہر قسم کی قیمت ادا کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہوں۔ جس پر شاہ فیصل نے جو تاریخی الفاظ کہے، اس کے بارے میں کسنجر خود لکھتا ہے کہ ان کے چہرے پر کسی قسم کی کوئی مسکراہٹ تک نہ آئی، سوائے اس کے کہ انہوں نے اپنا جذبات سے عاری چہرہ اٹھا کر میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں ایک عمر رسیدہ اور ضعیف آدمی ہوں، میری ایک ہی خواہش ہے کہ مرنے سے پہلے مسجد اقصی میں نماز کی 2 رکعت پڑھ لوں، کیا میری اس خواہش کو پورا کرنے میں تم میری کوئی مدد کر سکتے ہو؟ جس پر ہر طرف خاموشی چھا گئی اور سائل جس منہ سے آیا تھا وہی منہ لے کر واپس لوٹ گیا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی مختصر ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے گا، اور کومنٹس کی صورت میں اپنی رائے دینا ہرگز مت بھولیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔